Assalamu alaikum students, how are you? I hope that you will be fine. स्टूडेंट आज का हमारा वीडियो लेक्चर है वो 9th क्लास की इंग्लिश है। उसमें यूनिट 1 जिसका नाम है द लास्ट सरमन ऑफ द होली प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी खुतबा। आज की हमारी वीडियो में इसकी रीडिंग करेंगे। बुक हमारे सामने ओपन है, तो आइए स्टार्ट करते हैं हम। Hazrat Muhammad, peace be upon him, the Prophet of Islam, was born in 571 AD at Makkah. पैगम्बर इस्लाम हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 571 में मक्का में पैदा हुए। He belonged to the noble family of Quraysh. वो कुरैश के मुअज़्ज़िज़ ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे। Our holy prophet, Muhammad, peace be upon him, is the last of the prophets. हमारे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगम्बरों में आखिरी पैगम्बर। द कुरैश यूज्ड टू वर्शिप आइडियल्स एंड डिड नॉट बिलीव इन वन गॉड। कुरैश बुतों की पूजा करते थे और एक खुदा पर यकीन नहीं रखते थे। हज़रत मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम आस्क्ड द कुरैश नॉट टू वर्शिप देयर फॉल्स गॉड्स। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश से कहा कि वो अपने झूठे खुदाओं की पूजा ना करें। ही टोल्ड देम दैट ही वाज प्रॉफिट ऑफ गॉड। उन्होंने उनसे कहा कि वो खुदा के रसूल हैं। एंड आस्क्ड देम टू वर्शिप द वन एंड द ओनली ट्रू गॉड। और कहा कि वो एक वाहिद सच्चे खुदा की इबादत करते हैं। Most of them refused to accept the Islam. उनमें से बहुत ने इस्लाम कबूल करने से इनकार कर दिया। They thought that by preaching Islam he was against their gods and their ancestors. उन्होंने सोचा कि उनकी इस्लामी तालीमात उनके खुदाओं और अब्बाओं अजदाद के खिलाफ हैं। They opposed this new faith and their bitter opposition caused the Prophet, peace be upon him, much agony and a lot of trouble. उन्होंने इस नए अकीदे की मुखालफत की और इनकी ज़बरदस्त मुखालफत ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सख्त अज़ियत और तकलीफ़ पहुँचाई। Their opposition to Islam became so fierce and terrible that he had to ask the believers to migrate to Medina. इस्लाम के ख़िलाफ़ उनकी मुखालफत इतनी शदीद और सख्त हो गई कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को मदीने की तरफ हिजरत करने के लिए कह दिया। 622 AD, the Prophet, peace be upon him, himself accompanied by his faithful friend Hazrat Abu Bakr। 622 में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने वफ़ादार दोस्त हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा माइग्रेट टू मदीना के हमरा मदीना हिजरत की। दिस इवेंट इज़ नोन इन हिस्ट्री एज द हिजरा। तारीख़ इसमें वाक़े को हिजरा कहा जाता है। तारीख़ में इस वाक़े को हिजरा कहा जाता है। इन मदीना द प्रॉफिट, पीस बी अपॉन हिम, फाउंडेड एन इस्लामिक सोसाइटी बेस्ड ऑन द 3 प्रिंसिपल दैट ऑल पावर बिलोंग्स टू गॉड। मदीने में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लामी मुआशरे की बुनियाद रखी जो 3 असूलों पर दस्तूर थी। असूल कौन कौन से थे? That all power belong to God. Muhammad, peace be upon him, is his prophet. पहला असूल, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो असूल कौन कौन से थे? मोहम्मद, पीस बी अपॉन हिम, इज़ हिज प्रॉफिट। पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुदा के पैगंबर हैं। एंड ऑल मुस्लिम्स आर ब्रदर्स टू वन एंड अदर। और सब मुसलमान एक दूसरे के भाई हैं। ही रेज्ड
women from the status of a chattel to complete legal equality with men. انہوں نے عورتوں کو منقولہ املاک یا اثاثے کی حیثیت سے بلند کر کے قانونی طور پر مکمل مردوں کے برابر کر دیا. انہوں نے اس کی دوبارہ ہم اس لائن کی ریڈنگ کرتے ہیں کہ انہوں نے عورتوں کو ان کی حیثیت بلند کر کے مردوں کے برابر کر دیا. He made people to live with faith, sincerity, and honest dealing, and for the first time in history made universal human brotherhood a fact and principle of common law. انہوں نے لوگوں کو ایمان، اخلاق اور ایمانداری کے ساتھ معاملات کر کے رہنے والا بنا دیا اور تاریخ میں پہلی بار عالمگیری انسانی اخوت قائم کی جو عام قانون کی مسلمہ حقیقت اور اصول ہے. اس سارے کام میں ان کا ساتھی اور رہنما خدا تھا. His support and guide in all that work was Quran. اس سارے کام میں ان کا ساتھی اور رہنما قرآن تھا. In the 10th year of ہجرہ کی 10 ایئر بعد the prophet together with his followers went to perform حج at مکہ. ہجرے میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے پیروکاروں کے ہمراہ حج کرنے مکہ گئے. On this historic occasion, اس تاریخی موقع پر he addressed a very large gathering of Muslims on Mount Arafat. اس تاریخی موقع پر انہوں نے عرفات کے پہاڑ پر مسلمانوں کے ایک بڑے اجتماع سے خطاب کیا. This address proved to be his last Hajj sermon. یہ خطاب ان کا آخری خطبہ حج ثابت ہوا. In this sermon he once again repeated the message of Islam. اس خطبے میں انہوں نے ایک مرتبہ پھر اسلام کا پیغام دہرایا. He said, انہوں نے کہا, There is no God except Allah. خدا کے سوا کوئی معبود نہیں. He is the only God. وہ واحد خدا ہیں. None shares his authority and power. کوئی اس کی طاقت اور اقتدار میں شریک نہیں. He fulfilled his promise and helped his prophet against the forces of evil. اس نے اپنا وعدہ پورا کر دیا اور برائی کی قوتوں کے خلاف اپنے پیغمبر کی مدد کی. O people, listen to me carefully. اے لوگو میری باتیں غور سے سنو. We may not have the opportunity to meet again in such an assembly after today. آج کے بعد شاید ہمیں ایسے اجتماع میں دوبارہ ملنے کا موقع نہ ملے. He quoted a verse from the Holy Quran and said Allah. He quoted a verse from the Holy Quran and said Allah says. انہوں نے قرآن کریم کی ایک آیت کا حوالہ دیا اور کہا اللہ کہتا ہے او مین کائنڈ اے انسانوں وی کریٹ یو ہم نے تمہیں بنایا یو فرام اے میل اینڈ اے فیمیل ہم نے تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا اینڈ اے میڈ یو انٹو ٹرائب اینڈ نیشن سو ایز ٹو بی نو ون فرام دا ادر اور تمہاری قومیں میں قبیلے بنائے تاکہ ایک دوسرے کو پہچان لیا جائے. اینڈ ان دا آئیز آف اللہ خدا کی نظر میں دا موسٹ آف رائٹیس از دا موسٹ ہانریبل امنگ یو خدا کی نظر میں تم میں سب سے محترم وہ ہے سب سے بہتر وہ ہے جو سب سے زیادہ متقی ہو.
In the light of this verse, no arb is superior to a non-arb. اس آیت کی روشنی میں کوئی عرب غیر عرب سے بہتر نہیں. تو یہ آج کے لیکچر میں ہم اتنی ہی ریڈنگ کریں گے. بک کی آگے والے پیراگراف ہم نیکسٹ ویڈیو میں ریڈ کریں گے. تو آپ کو کوئی بھی کوشچن آپ کا ہو تو آپ مجھے کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.